नाज़रीन की खिदमत में हाय जावेद का सलाम अर्ज़ है। अभी आप मौसम की सूरत हाल हम आपको बताई देते हैं कि ये है सूरत हाल श्रीनगर की। काफ़ी तेज़ हवाएं सुबह सुबह ही चलना शुरू हो गई है। पिछले 2-3 दिनों से मौसमी सूरत हाल जो है अचानक से तब्दील हो जाती है और कई ऐसे इलाके हैं, कल भी शुमाली कश्मीर हो या जनूबी कश्मीर, आपने देखा कि कल भी कई जगहों पे जालाबारी हुई, जिसकी वजह से कड़ी फसलों को काफ़ी नुकसान पहुंच चुका है। जो ही हमारे जो अपनी खेती बाड़ी करते हैं लोग बीज बोते हैं, उसके बाद ही आप देखते हैं कि वादी कश्मीर में जैसे हर साल मामूल बन चुका है कि तेज़ हवाओं और जालाबारी की वजह से पूरी फसलें तबाह हो जाती है। और आने वाले वक्त में जब फसलें लोग काटते हैं तो वहाँ पे फसलें पहले ही बर्बाद हुई होती है। ये सूरत हाल रवां साल भी बराबर जारी है। अभी लगभग जून का महीना आने वाला है और इस महीने के रवां महीने के चंद ही दिन बाकी है। और आज भी सूरत हाल मौसम की बीच बीच में यही नज़र आती है कि जालाबारी होती है, बारिशें होती है, तेज़ बारिशें बर्बाद करती हैं फसलों को। तो इस वक्त की सूरत हाल श्रीनगर से हम आपको दिखा रहे हैं कि तेज़ हवाएं चलना शुरू हो गई है और बाकी इलाकों में क्या कुछ हो रहा है अभी इसकी हमें ख़बर नहीं है। अलबत्ता कल जो खबरें आई थी, जालाबारी की वजह से काफ़ी फसलें तबाह हो चुकी थी। डार मंसूर साहब, आपका हमारे साथ जुड़ने का बहुत बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। बाकी इलाकों की हम चाहते हैं कि अगर आप आपको अपडेट दें कि क्या सूरत हाल है बाकी इलाकों की, तो कम से कम तमाम अतराफ़ अकनाफ से हमें ये भी मालूम हो जाएगा कि क्या कुछ सूरत हाल है दूसरे इलाकों में। ये श्रीनगर की तस्वीरें इस वक्त की, हालांकि बारिश हल्की फुल्की बारिश इस वक्त हो रही है, लेकिन तेज़ हवाओं का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है। ये श्रीनगर की सूरत हाल, लावलपुरा श्रीनगर से हम आपको ये सूरत हाल दिखा रहे हैं। तेज़ हवाएं चलना शुरू हो गई है, ऐसे में काफ़ी नुकसानात भी हो जाते हैं, लोगों के मकानात के छत उड़ जाते हैं। ये सूरत हाल पैदा हो जाती है। ये हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे किस तरह एक मकान की टीन जो है आहिस्ता आहिस्ता उठ रही है हवा की वजह से। और जो बेचारे गरीब गुरबात लोग होते हैं जिनकी टीन वाली छतें होती है, तो नुकसानात से दो चार होना पड़ता है। अभी हम आपको बताते चले कि महकमा मौसमियात ने पेशन गोई की है कि 1-2 दिनों तक सूरत हाल इसी तरह की पैदा हो जाएगी कि बीच बीच में तेज़ हवाएं चलेंगी, जालाबारी हो सकती है। और इसके बाद मुकम्मल 10 दिनों के लिए महकमा मौसमियात ने पेशन गोई की है कि रिकॉर्ड तोड़ दर्जे हरारत ज़्यादा हो जाएगी पूरे मुल्क में। ये महकमे मौसमियात ने पेशन गोई की है आने वाले वक्त के लिए।
جاوید حسین وانی صاحب، وعلیکم السلام. ہم آپ کے کافی مشکور ہے کہ جو ہی ہم براہ راست آپ سے جڑ جاتے ہیں کہ لوگ اپنے تاثرات بھی بیان کرتے ہیں، جس سے باقی علاقوں کی اپڈیٹ بھی آپ تک پہنچ جاتی ہے. تو بہرحال ابھی کی صورتحال جو آپ ہمارے ساتھ اس وقت براہ راست دیکھ رہے ہیں، تیز ہوائیں چل رہی ہے اور ہلکی پھلکی بارش جسے ہم اورنج بارشیں کہتے ہیں وہ ہو رہی ہے. لیکن جب اس طرح کی صورتحال سری نگر میں پیدا ہو جاتی ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ ہم محسوس کرتے ہیں کہ شمالی کشمیر ہو، جنوبی کشمیر ہو یا وسطی کشمیر ہو، ایسے میں ژالہ باری کی اطلاعات وقتاً فوقتاً موصول ہوتی ہے. اور کل بھی اسی طرح کی صورتحال سامنے آئی تھی. شمالی کشمیر خصوصاً بارہمولہ سے اطلاع آئی تھی کہ وہاں پہ جم کر ژالہ باری ہوئی تھی اور لوگوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا تھا اور نقصانات بھی ہوئے تھے. یہ صورتحال کافی پیچیدہ ہوتی ہے جب اس طرح کی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے. ایسے میں ترسیلی لائنیں یعنی کہ جو پاور سپلائی ہوتی ہے، جو ترسیلی لائنیں نیچے اتر آنے کا اندیشہ ہوتا ہے اور اس سے جانی نقصان کا بھی کافی اندیشہ ہوتا ہے. وقتاً فوقتاً جب اس طرح کی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے تو بجلی چمکنے سے اور بادل پھٹ جانے سے مویشی وغیرہ ہلاک ہو جاتے ہیں. پچھلے کئی دنوں سے اس طرح کی صورتحال ہمیں دیکھنے کو ملی. کئی جگہوں پہ مویشی جو ہے وہ ہلاک ہوئے تھے. تو ایسے میں صورتحال دیکھ کر تمام لوگوں سے ہماری یہ التماس ہے کہ وہ کافی احتیاط برت لیں. تو امید کی جاتی ہے کہ آپ لوگ احتیاط برتنے کی کوشش کریں. جہاں آپ کو اندیشہ ہے کہ کوئی نقصان ہو سکتا ہے، خصوصاً جانی نقصان اگر کہیں پہ ہو سکتا ہے، تو مویشی ہو یا انسان ہر ایک کو محفوظ جگہ پہ رکھنے کی کوشش کرے تاکہ ہمیں نقصانات سے، خصوصاً جانی نقصانات سے دوچار نہ ہونا پڑے. جیسا کہ ہم نے کہا کہ چند دنوں تک اس طرح کی موسمی صورتحال پیدا ہو جائے گی اور اس کے بعد مسلسل 10 دنوں تک محکمہ موسمیات نے پیشن گوئی کی ہے کہ ریکارڈ توڑ گرمی جو ہے وہ اس کا اندیشہ ظاہر کیا ہے محکمہ موسمیات کے ماہرین نے. تو فی الحال یہ صورتحال ہے کہ تیز ہوائیں چل رہی ہے اور ہلکی پھلکی بارشیں سری نگر میں ہو رہی ہے. باقی علاقوں میں کیا صورتحال ہے، جو ہی ہمارے پاس تفصیلات موصول ہو جائے گی تو ہم آپ تک پہنچانے کی ہر ممکن کوشش کریں گے. میں جاوید سری نگر سے